वालेकुम अस्सलाम। यार अभी कहाँ पे हो आप सब? अच्छा, चले इधर ना, ये गंदे नाले के पास जल्दी पहुँचो। 3 मुरब्बे का ना कनोला है, उसमें आज देखना है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक ठाक हूँ। आज मैं आपको बताता चलूँ कि ना, ये जो करनोला है ना, इसके तकरीबन मैं लास्ट तक पहुँच आया हूँ। ठीक है ना, ये देखे, ये आगे ना थोड़ा सा ही रह गया, तकरीबन कनाल 1.5 रह गया। उसके बाद मैंने इससे बाहर निकल जाना है। ठीक है ना, कल वाली वीडियो तो आप लोगों ने देखी होगी, जब वो बंदा मेरे ना पीछे लगा था और मैं जल्दी से भाग कर इस करनोले के अंदर आ गया था और मैं ना काफ़ी ज़्यादा आगे तक इसके अंदर आ गया था। ठीक है, फ़िलहाल मैं इसमें से ना बाहर निकलना चाहता हूँ। मैं ना फ़िलहाल सही जो जगह है ना, वो देख रहा हूँ कि ना यहाँ से निकलने के लिए जो सही और बेहतरीन और बेस्ट जगह है ना, वहाँ से बाहर निकलता हूँ। ठीक है ना, इस करनोले से, ये चेक करें। ठीक है, बाकी अल्लाह पाक खैर करेगा इंशाल्लाह। इस करनोले में से बाहर निकलते हैं और अच्छी तरह से बाहर देख कर चेक करके उसके बाद बाहर निकलते हैं, ताकि उन लोगों का कोई पता नहीं, कोई भरोसा नहीं कि वो कहीं से भी आ सकते हैं। क्योंकि उन लोगों का मुझे ये तो पता है कि ना वो लोग हैं मेरे पीछे। ठीक है ना कहीं वो छुप कर बैठे हुए होते हैं और वो जल्दी से ना मैं सामने आ जाते हैं। ये देखिए, ये आपको ना बिल्कुल करनोले की एंड नज़र आ रही है। यहाँ से बाहर निकलते हैं। मैं बहुत ध्यान से और एहतियात से पीछे भी देख रहा हूँ कि वो लोग पीछे ना हों। ठीक है ना, आगे भी ये करनोला है, वो फूलों वाला, लेकिन वो अभी थोड़ा सा कच्चा है, लेकिन ये काफ़ी हद तक ना भाग गया है। ठीक है, यहाँ पे हम इसकी जानकारी नहीं देने आए। यहाँ से ना बाहर निकलते हैं, यहाँ से बाहर निकलते हैं। यार एक बंदा आ रहा है, थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं और उस बंदे की ना लाइव जो बातें ना वो कैप्चर करते हैं। क्योंकि वो जो बंदा आ रहा है ना, वो कॉल पे किसी के साथ बातें कर रहा है। मैं ना आगे जाता हूँ। ठीक है, वहाँ पे ना जहाँ पे करनोला ज़्यादा हो, वहाँ पे छुप के बैठता हूँ, छुप के मोबाइल लगा देता हूँ सामने उसके, ताकि ना वो जो बातें करे वो इसके अंदर वाज़ह तौर पर रिकॉर्ड हो जाए और उस बंदे की कोशिश करें कि ना शनाख्त हो जाए कि वो बंदा कौन है। ठीक है, क्योंकि आवाज़ तो कैप्चर हो सकती है, लेकिन जो है ना उसकी पिक्चर वगैरह वो मुश्किल है। ठीक है ना, वो बंदा करीब आ रहा है और मैं नीचे बैठकर इधर से लगा देता हूँ, क्योंकि ना ये सामने तो है आगे गंदम, इसी में से उसने गुजरना है। यहाँ पे ना कैमरा लगा कर बैठते हैं और उसकी जो बातें ना वो सुनते हैं। अब मैं चुप करने लगा हूँ, वो पास से गुजरने लगा, उसकी बातें अच्छी तरह से हम सुन लेते हैं कि ना वो क्या कह रहा और वो किधर जा रहा है। ठीक है ना, अभी थोड़ा सा पीछे है, वो आ गया। ये उसकी ना अब हम बातें सुनते हैं चुप करके। वालेकुम अस्सलाम। यार अभी कहाँ पे हो आप सब? अच्छा, चले इधर ना, ये गंदे नाले के पास जल्दी पहुँचो। 3 मुरब्बे का ना कनोला है, उसमें आज देखना है बस। हाँ, जितना जल्दी हो सके ना पहुँच जाओ। मैं इधर खड़ा हूँ, आपका वेट कर रहा हूँ। उस साइड पे मैं हूँ और इधर से आप जब आ जाओ तो जल्दी आना, बस मुझे बताना उसी टाइम फ़ौरन। ओके ओके। A few moments later. व्यूअर्स, मैं आपको बताता चलूँ कि जो कैमरा था ना, वो मैंने उधर लगाकर उसकी बातें सुन के कैमरा बंद कर दिया था काफ़ी देर के लिए। कम से कम कोई 1 घंटा 1.5 मैंने कैमरा बंद किया है। अभी फ़िलहाल वो ना बंदा मुझे यहाँ पे कहीं भी नज़र नहीं आ रहा। ठीक है ना, मैं आपको भी दिखा देता हूँ चारों साइड से। ये देखें, अभी तक ना वो बंदा कहीं भी नज़र नहीं आ रहा। ये जो साइड है ना, इसमें करनोला है, ये देखें। ठीक है, अभी तक वो बंदा कहीं भी नज़र नहीं आ रहा। उसने किसी को कॉल की है, कहता है कि ये 2-3 मुरब्बे करनोला है, इसको हमने आज ही चेक करना है और इस बंदे को पकड़ना है। ये बंदा इसी करनोले के अंदर है। इसका मतलब ये है कि उसको भी पक्की जानकारी मिली, ये जो बंदा कल मेरे पीछे लगा था ना, ये वो नहीं है, ये बंदा चेंज है, पता नहीं कौन है। लेकिन कोई मसला नहीं, अल्लाह पाक खैर करेगा। मेरा बैग और बाइक भी उधर कमांड में पड़ी हुई है। इधर से कहीं से ना बाहर निकल कर छुप करना
اس سائڈ پر چلتے ہیں جہاں پہ نا بائک اور بیگ پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا. اگر وہ دو چیزیں چوری ہوگی نا تو پھر جو مسئلہ ہے نا وہ بہت ہی خراب ہو جائے، کیونکہ میرے پاس زیادہ کپڑے وغیرہ بھی نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا. تو یہاں سے باہر نکل کر ادھر بھی دیکھ لیتے ہیں. اس سائڈ سے وہ بندہ آیا تھا، اس سائڈ سے، ٹھیک ہے نا، یہ والی جو سائڈ ہے. لیکن فی الحال یہاں پہ کوئی بندہ مجھے نظر نہیں آ رہا. ہم نا اس سائڈ پر چلتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کرنولے کے اوپر سے نا گھوم کر نا کماند والی سائڈ پر چلتے ہیں جہاں پہ نا بیگ اور بائک پڑی ہوئی ہے، کیونکہ ان کو بھی لینا جو نا بہت ضروری ہو گیا، ٹھیک ہے. پیچھے بھی میں دھیان سے دیکھ رہا ہوں کہ وہ بندے نہ آ جائیں، ٹھیک ہے. آگے کی طرف بھی جا رہا ہوں، لیکن یہاں سے مجھے دوسری سائڈ پر جانا پڑے گا، جس سائڈ پر میرے بیگ اور وہ کیا کہتے ہیں، ہاں، کماند اور بیگ ہے، ٹھیک ہے نا. اب میں یہاں سے نا اس سائڈ پر گھومتے ہیں، کیونکہ نا جو بیگ اور ہے نا چیزیں وہ ادھر ہے، ٹھیک ہے. اب میں آہستہ آہستہ اسی سائڈ پر جا رہا ہوں، کماند کے پاس جاتا ہوں. وہاں سے میں اپنا بیگ اور وہ چیزیں لیتا ہوں اور یہاں سے نا نکلتا ہوں، کیونکہ ان کا کوئی پتہ نہیں وہ کس ٹائم کہیں سے دوبارہ پھر آ جائیں. فی الحال تو وہ ہے نہیں، ٹھیک ہے نا. اس بات کا تو مجھے کنفرم ہو گیا ہے کہ نا فی الحال وہ ادھر نہیں ہے. چلو چلو یار، نکلتے ہیں یہاں پہ. یہاں سے یہ دیکھیں نا، اس سائڈ پر میں نے جانا ہے. وہ کماند آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اس کماند کے اندر بائک اور بیگ دونوں چیزیں اس کماند کے اندر ہیں. اس کماند سے میں کافی پیچھے ہوں، لیکن انشاءاللہ ہم نا اگلے 4-5 منٹ کے اندر اندر اس تک پہنچ جائیں گے، کیونکہ کرنولے سے میں باہر آ گیا ہوں اور مجھے وہ یہاں پہ نظر نہیں آ رہے، ٹھیک ہے نا. جلدی جلدی چلتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ دوڑنا بھی ہونا. تو یہ دیکھیے، یہ بالکل چھوٹی سی جگہ ہے، یہاں پہ نا چوٹ بھی لگ سکتی، بندہ گر بھی سکتا. اس لیے میں بھاگتا بہت کم ہوں، کیونکہ پہلے بھی پسلیوں میں چوٹ لگی ہوئی ہے. اگر اور لگ گئی تو پھر مسئلہ زیادہ بن جائے گا، ٹھیک ہے نا. اس لیے میں آہستہ آہستہ آرام آرام کے ساتھ جا رہا ہوں اور اسی سائڈ پر جا رہا ہوں جہاں پہ نا اس نے کہا ہے کہ نا مطلب کہ ہمارا بیگ ہے. یہ دیکھیں، باقی اللہ پاک خیر کرے گا، انشاءاللہ یہاں سے نکل جائیں گے. اتنی بڑی کوئی بات نہیں ہے، اللہ پاک ہیلپ ضرور کرے گا. یہاں سے برسیں وغیرہ کاٹی ہوئی ہے، اس کے اندر سے گزر کرنا اپنے کماند کے پاس پہنچتے ہیں. اپنے کماند سے مراد جہاں پہ بائک رکھی ہوئی ہے اس جگہ پر پہنچنے کا میں نام لے رہا ہوں، ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں، تھوڑا سا چلا ہوں اور سانس جو ہے نا وہ پھولنا شروع ہوگی، کیونکہ یہاں کے جو لوگ ہیں نا بہت ہی ظالم ہیں. اللہ پاک سب کو ان سے بچائے. ابھی دھوپ نکل آئی ماشاءاللہ، اللہ پاک کا شکر ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بھی برسیں ہیں، میں کسی کی اس کے اندر سے چلتے ہیں. اب دیکھیں نا وہ کماند کھڑا، آپ کو کماند نظر آ رہا ہوگا. انشاءاللہ کماند کے بالکل قریب میں پہنچ آیا ہوں. تھوڑی دیر کے اندر کماند تک پہنچ جائیں گے، لیکن یہاں بھی ہمیں احتیاط سے جانا پڑے گا، کیونکہ ان کو کوئی پتہ نہیں کہیں بھی کھڑے ہوئے ہوں، ٹھیک ہے نا. یہاں دیکھیں، یہ اس کے اندر میں جا رہا ہوں آرام آرام کے ساتھ، ٹھیک، کیونکہ یہ جو چیزیں، یہ جو جگہ ہے نا یہ گیلی ہے اور یہاں پہ نا جو بندہ نا وہ سلپ بہت جلدی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. او مائی گاڈ، یا اللہ پاک خیر کریں. یہ کماند آ گیا، انشاءاللہ بالکل کماند کے میں پاس آ گیا ہوں. باقی آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے لیے دعا کریں کہ یہاں سے کسی طریقے سے بچ کر نکل جاؤں گا. آپ لوگ یوٹیوب جو فیملی ہے وہ بھی میرے لیے دعا کریں. انشاءاللہ یہاں سے نا اب جو نکلنے کا سین ہے نا وہ بہت حد تک تو نکل آیا ہوں، لیکن وہ کہیں نہ کہیں سے پھر میرے تک پہنچ ہی آتے ہیں. انہیں بھی پتہ ہے کہ بندہ اسی ایک ہی جگہ ہے برساتی والی، اسی کے اوپر سے اس کو جانا پڑنا ہے اور کوئی راستہ نہیں، اس لیے وہ بھی اسی برساتی کے آس پاس ہی گھوم پھر رہے ہیں. آج وہ نا وہ کرنولا چیک کریں گے جس کی وہ بات کر رہے تھے، لیکن میں تو کرنولے سے باہر آ گیا ہوں اور وہاں سے نکل آیا ہوں.